बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बदलते रंग मीना के संग आपको खुश आमदीद। आज है आपको सुनानी एक नई कहानी। अगर आए पसंद तो मत कीजिएगा वीडियो बंद, कर दीजिएगा एक लाइक और शेयर। ये है आपकी तरफ से लव एंड केयर। कहानी आप भी कोई सुनाइएगा, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखिएगा पूरी की पूरी, हो सकता है इसमें कोई पैगाम ज़रूर। ये कहानी है एक बाप और बेटी की। एक मजबूर बाप जो सिलाई मशीन की मरम्मत करता है और उसकी गरीब बेटी जो अपने ख़ानदान के एक सपूत के साथ शादीशुदा होती है। उन बाबा जी के दो बेटे माशाल्लाह अपने शहर में नामवर डॉक्टर बने बाद में, क्योंकि उन्होंने अपनी तालीम जारी रखी। लेकिन बेटी की शादी इस अंदेशे से जल्दी कर दी गई कि ऐसा ना हो कि ख़ानदान में रिश्ता ना रहे। ख़ानदान में रिश्ता ना रहे तो ये भी डर रहता है कि गैर अल्लाह जाने कैसे होंगे, पता नहीं किस तरह निबाह कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे, या उनके हम लोग किस तरह से नाज नखरे उठाएंगे। तो ये काफ़ी सारे अंदेशे होते हैं जो गैर बरादरी में और गैर लोगों में रिश्ता करते वक्त बेटियों के वालिदैन के जहन में होते हैं। लिहाजा उस बेटी की शादी एक अपने ही किसी अज़ीज़ के साथ कर दी जाती है जो कि इंतहाई निकम्मा होता है और जो कभी कभार ही मज़दूरी वगैरह पे जाता है या किसी काम पे जाता है। उसका मुस्तकिल कोई काम नहीं होता, मुस्तकिल उसका कोई ज़रिया आमदन नहीं होता। लेकिन ये तसल्ली काफ़ी होती है कि वो अपने करीबी रिश्तेदारों में से एक है। बेटी अक्सर व बेशतर अपने हालात का रोना अपने अब्बा जी के पास आके रोती है। अपने मैके में आती है तो भाभीयों के साथ उनकी काम में हाथ बटाती है, उनकी मदद करती है। भाभियाँ भी बहुत अच्छी होती हैं, वो उसे उधर भी अच्छा खाने पीने के लिए दे देती हैं और जब वो घर जाती है तो भी उनको पता होता है इसके हालात का, तो वो उसको घर जाते वक्त भी साथ में कुछ ना कुछ देती हैं ताकि अपने बच्चों के लिए, अपने शोहर के लिए ले जाओ। बाबा जी जब भी बेटी आके गिला शिकवा करती है, हालात तंगदस्ती का रोना रोती है, तो वो उसको मुख्तलिफ़ तरह से दिलासे देते हैं। कहते हैं कि आप तो बहुत लकी हैं कि आप अपने रिलेटिव्स में हैं, रिश्तेदारों में हैं, गैरों में होती तो पता नहीं क्या होता। कभी उसे कहते कि आप तो बहुत लकी हैं कि आपका शोहर सिर्फ कमाता नहीं है, तो कमाने का क्या है, वो तो तुम मुझसे पैसे ले जाओ, गुजारा चल जाएगा। पैसा वैसे भी जितना ज़्यादा होता है अल्लाह ताला के यहाँ भी इतना ज़्यादा हिसाब किताब उसका देना पड़ेगा। तो अच्छा है कि आप जो ज़रूरत है वो मुझसे ले जाएं, तो अल्लाह ताला के यहाँ भी आपके लिए आसानी होगी। और सब्र और शुक्र करने वाले लोगों को अल्लाह ताला पसंद करता है। लिहाजा जब कभी एक मुस्बत बंदा आपको समझाता है तो आपके लिए ज़िंदगी में राहें निकलना शुरू हो जाती हैं। आप उस मुश्किल के साथ नाबर्द आज़मा हो जाते हैं। लेकिन अगर कोई मनफी सोच वाला बंदा हो तो वो आपको फ़ौरन ये भी कह सकता था कि जब वालिदैन के घर से ही ख़र्चा लेकर जा रही हूँ, वालिदैन के पास से ही बार बार पैसे लेने आती हूँ, तो बेहतर है ऐसे निकम्मे इंसान के साथ ज़िंदगी गुजार के करना क्या है, बेहतर है इन्हीं के काम करती रहूँ और इधर ही आसानी के साथ अपने बच्चों को पाल लूँ। लेकिन उसके बाप की बहुत ही मस्बत सोच थी। वो कहता था कि तुम अपने घर में रहो तो तुम्हारे बच्चों की इज़्ज़त और वक़ार बचा रहेगा, तुम्हारा भरम रहेगा। लोगों को क्या पता कि तुम अपने घर से अखराजात पूरे कर रही हो या हम लोग पूरे कर रहे हैं। तो अक्सर औक़ात वो उसको समझा बुझा कर वापस भेज देता और बेटी कुछ दिन मज़ीद उन्हीं गमों के साथ, उन्हीं दुखों के साथ, उसी गुर्बत के साथ समझौते पे आमादा हो जाती और जाके अपने घर में मसरूफ़ हो जाती। मैं बाबा जी के कुछ जुमले जो उनकी अपनी ज़बान से अदा हुए हैं, मैं उसी ज़बान में सुनाना पसंद करूँगी। उनकी मकामी ज़बान है। वो बेटी से कहते हैं, बच्चा जिसले तुसी रोटी शोटी पकांदे हो तो उस वाड़े नाल भिड़दा लड़दा तो नहीं कि कोई ने पकाई, किसी काम दी ने पकाई, साड़ सट्टी ने, जायका सही नहीं वगैरह वगैरह।
تو ان کی بیٹی کہتی نہیں ابا جی این تے کوئی نہیں کرتا، اس کی کوئی خاص دلچسپی نہیں ہوندی، جے کچھ پکا چھوڑا بس چپ کر کے کھا لیندا۔ تو ابا جی کہتے ہو پھر تواڈے جے کون ہے، تسی تے بڑے خوش قسمت ہو، کیونکہ جڑے خاوند گھر وچ ہر ویلے بے روزگار ہوندے نے، انہاں نوں بے روزگاری یا کم آمدن دا بھی دکھ ہوندا ہے، اور اس وجہ تو وہ اپنی بیویاں تے ہاتھ بھی چاندے نے تے ڈپریشن دا شکار ہو جاندے، مختلف بیماریاں دا شکار ہو جاندے۔ پھر وہ اپنے بیٹی سے کہتا کہ بھئی آپ کا خاوند کوئی نشہ وغیرہ تو نہیں کرتا، تو بیٹی ڈیفینیٹلی بتاتی کہ بھئی نہیں کماتا تو نہیں ہے، لیکن یہ بھی مسئلہ نہیں ہے کہ نشہ نہیں کرتا یا کچھ اس طرح۔ تو پھر بابا جی کہتے تو پھر سواڑے جے کون ہے، آج کل تے جس تو ویکھو تو وہی نشے پہ کرتا، گھر وچ تشدد، بچیاں بیوی نو مار کٹائی، اور گھر وچ ہر ویلے لڑائی جھگڑا۔ تو وہ اس طرح کچھ دن اور جو ہے وہ اپنے حالات کے ساتھ سمجھوتا کرنے پہ آمادہ ہو جاتی۔ خیر اس نے کیا لڑائی کرنی تھی، اور کیا کھانے پکانے میں نقص نکالنے تھے، اور کیا کپڑے دھلائی میں نقص نکالنے تھے، اسے گھر کے کاموں میں کوئی دلچسپی تھی نہیں۔ وہ اسی میں خوش تھا کہ اس کے گھر کے خرچے بھی پورے ہو رہے ہیں، بچے بھی بڑے ہو رہے ہیں، اور اسے کمانا بھی نہیں پڑتا، اسے کوئی ہاتھ نہیں ہلانا پڑتا، ایسے ہی بس برکت ہی برکت ہے بغیر حرکت کے بھی۔ یوں ہی چھوٹے چھوٹے سمجھوتے کرتے کرتے دن پھر گئے، اور بچے بڑے ہو گئے، گھر میں سودا سلف وقت سے آنے لگا، اور لڑائی جھگڑے اور پریشانیاں سب دور ہو گئی، اور ان کی جگہ خوشحالی نے لے لی۔ بچوں کی اچھی جگہ نوکریاں لگ گئیں، وہ لوگ پڑھ گئے، اور میاں بیوی بھی ایک دوسرے کو سمجھنے لگے۔ ظاہر ہے عمر کے ساتھ ساتھ حالات بدلنے لگتے ہیں، یا پھر انسان کی سوچ بدلنے لگتی ہے، تو اسے اپنے حالات بھی بدلے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ اور وہ بیٹی جو ہے وہ اپنا گھر بچانے میں اور بسانے میں کامیاب ہو گئی۔ اس طرح سے بابا جی نے اپنی بیٹی کا ایک ٹوٹا ہوا گھر بچا لیا۔ سمجھانے والی اور بتانے والی یہ بات ہے کہ یہ باتیں شادی سے پہلے سوچنے کی ہے کہ آپ کا داماد کماتا ہے یا نہیں کماتا، کیا وہ آپ کی بیٹی کے قابل ہے کہ نہیں ہے۔ لیکن جب شادی ہو چکی ہے تو حد درجہ کوشش کرے کہ کسی طرح سے یہ گھر بنا رہے، کیونکہ آپ اپنی بیٹی کو تو الگ کر لیں گے، اپنے داماد کو الگ کر لیں گے، یا پھر بیٹے کے جو والدین ہیں وہ بھی اسی طرح سے کر سکتے ہیں۔ وہ تو خیر ہمارے معاشرے میں اپنے ہر دکھ سے، ہر پریشانی سے، ہر ذمہ داری سے دستبردار ہو جاتے ہیں۔ بیٹے کے والدین کو کوئی فکر فاقہ نہیں ہوتا کہ ان کا بیٹا نہیں کما رہا، ان کا بیٹا اپنی بیوی کو مار رہا ہے، یا ان کا بیٹا جو ہے وہ اپنے بچوں کو نفسیاتی مریض بنا رہا ہے۔ اس طرح کی تمام پریشانیاں صرف اور صرف بیٹی کے والدین کو ہوتی ہیں، لہٰذا وہ اپنی بیٹی کو ان مشکلات سے نکالنے کے لیے کبھی پیسہ لگانا پڑتا ہے تو وہ بھی لگاتے ہیں، کبھی اور کوئی قربانی دینی پڑتی ہے تو وہ بھی کرتے ہیں۔ لیکن اس کے برعکس کچھ ایسے بھی والدین یا بہن بھائی یا دوست احباب ہوتے ہیں جو ایک چھوٹی سی بات کرتے ہیں تو حالات یا سوچ بدل جاتی ہے۔ مثلاً اسی کی جگہ اگر اس عورت کی کوئی بہن یا بھائی یا ماں باپ میں سے کہتا کہ چھوڑ دو ان کو، اور جب وہ کماتا نہیں ہے، اس کے گھر میں دلچسپی نہیں ہے، تو تم اس کے گھر میں رہ کیوں رہی ہو، پھر چھوڑ دو، بچے بھی چھوڑ کے آ جاؤ، اور آ کے تو ادھر والدین کے گھر میں رہو۔ تو اس طرح سے اس بندے کے ساتھ اتنی لمبی زندگی گزارنا مشکل ہو جاتی ہے۔ بات صرف اتنی سی ہے کہ مثبت سوچ رکھیں، ہمیشہ دوسروں کو مثبت مشورے دیں، اور کوشش کریں کہ دل اور گھر ٹوٹنے سے بچ جائیں تو اچھا ہے۔ ٹوٹے ہوئے دل اور ٹوٹے ہوئے گھر معاشرے میں بہت انتشار پھیلاتے ہیں۔ اگر آپ کی کسی ایک بات سے، کسی صلاح سے، کسی مشورے سے کسی کی زندگی سنور سکتی ہے، کسی کے زخم پہ مرہم رکھا جا سکتا ہے تو ضرور رکھیے۔ لوگوں کو ٹوٹنے سے، گھروں کو ٹوٹنے سے بچائیے، اپنا مثبت کردار ادا کیجیے۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔